अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर जवेद इकबाल साहब। यकीनन ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं और ऑपरेशन थिएटर जैसी मसरूफ़ ज़िंदगी में से, क्योंकि सर्जन्स के बारे में कहा जाता है कि सर्जन्स तो चलते हुए भी लगता है जैसे भाग रहे हों। ऑपरेशन थिएटर जैसी मसरूफ़ ज़िंदगी में से इन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के इंसानी रवैयों पे बात की, मुख्तलिफ़ टॉपिक्स पे जो है वो अक्सर हम देखते हैं सोशल मीडिया पे भी ये रहनुमाई करते हुए नज़र आते हैं। तो सर, सबसे पहले वेलकम टू यू इन बिश्केक किर्गिस्तान। कैसा लग रहा है सर आपको किर्गिस्तान बिश्केक? और मेरा आपसे जो बेसिकली पहला सवाल भी यही है कि आखिर आपको ये ज़रूरत क्यों पेश आई और आपने इतनी मसरूफ़ लाइफ में से कैसे निकाला? इन मुख्तलिफ टॉपिक्स पे आप डॉक्टर्स के एथिक्स पे बात करते हुए नज़र आते हैं, आप बच्चों की तरबियत पे बात करते हुए नज़र आते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बेटा। पहले तो सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे इस विज़िट में आप हमारे मेज़बान थे। और किर्गिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जिसके बारे में पाकिस्तान में ज़्यादा लोगों को पता नहीं है। ये पाकिस्तान के बहुत करीब है। अगर डायरेक्ट फ़्लाइट हो तो 1.5 घंटे में यहाँ इस्लामाबाद से बंदा पहुँच जाता है, और चूंकि डायरेक्ट फ़्लाइट कम है तो दुबई से आना पड़ता है, तो थोड़ा सा लंबा हो जाता होगा। एक तो ये कि पाकिस्तान के बहुत करीब है, दूसरा ये है कि ये प्रिडोमिनेंटली मुसलमान मुल्क है और इसमें वो तमाम अच्छी बातें जो यूरोप में हैं वो वहाँ मौजूद हैं, और वो तमाम अच्छी बातें मौजूद हैं जो कि ईस्ट की अच्छी बातें वो मौजूद हैं। लिहाजा मुझे तो ये और फिर मौसम बहुत शानदार है, और मुझे तो ये मुल्क और ये शहर पूरा मुल्क तो नहीं मैंने देखा, शहर और कुछ नवा के इलाके देखे, यहाँ के लोग, यहाँ के ये आप सब लोग, और ये बहुत पसंद आए। दूसरी ये बात शायद लोगों को नहीं पता कि किर्गिस्तान के अंदर पाकिस्तान के हजारों स्टूडेंट हैं जो पढ़ रहे हैं, और इसी तरह से हिंदुस्तान के, बांग्लादेश के और मुल्कों के स्टूडेंट्स भी यहाँ पढ़ रहे हैं। तो अच्छी खासी हमारे बच्चों की यहाँ कम्युनिटी एग्जिस्ट करती है, और ये अच्छा वर्थ विजिटिंग मुल्क है और बहुत जबरदस्त। मुझे तो बहुत मजा आया इसमें, पहली बात। दूसरी बात जो आपने कही है वो ये है कि एक जमाने में लोग कहते थे कि अगर किसी को अल्लाह ने तौफीक दी है ना तो वो कोई किताब जरूर लिखे, ताकि जो कुछ उसने सीखा है वो किताब में लोगों को बता और रहती दुनिया तक किताब रहे। हमारे बड़ों की बहुत सारी बातें हमारे पास किताबों की शक्ल में मौजूद हैं। मुझे इस बात का एहसास हुआ, अब मेरी उम्र अगले महीने 63 इयर्स हो जाएगी, 63 साल इस दुनिया में मैंने गुजारे, और हर दुनिया में आने वाले इंसान का तजुर्बा जो है वो यूनिक तजुर्बा है। जो जिंदगी मैंने गुजारी है आपकी जिंदगी उससे मुख्तलिफ है, और दुनिया में अगर अरबों इंसान है तो अरबों इंसानों की जिंदगी मुख्तलिफ है। मैं ये समझता हूँ कि इस दुनिया में रहने वाले और आज के बाद आने वाले जितने इंसान हैं उन सब का ये हक है कि वो मेरी जिंदगी में हिस्सेदार बने, और जिंदगी को मैंने जैसे गुजारा है और उस जिंदगी से जो मैंने सीखा है, जो मैंने उसका तजर्बा, और ये मैं अपने लिए यूनिक नहीं कह रहा, ये हर शख्स के लिए है। एक शख्स जो आपको बज़ाहिर लग रहा है कि वो जमीन में खुदाई का काम करता है, उसके पास भी बताने को कुछ ऐसी चीज मौजूद है जो एक पीएचडी स्कॉलर के पास भी नहीं है, जो उसके तजुर्बे से उसे आई है। तो बस ये मुझे एक ख्याल आया और मैंने सोचा कि मैं बहैसियत सर्जन, बहैसियत मेडिकल टीचर, और जो और दुनिया में हमारी हैसियतें हैं, बहैसियत इंसान, बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी, मैं जो जिंदगी को मैंने बरता है उसको मैं बताए बगैर इस दुनिया से ना जाऊं। तो उसमें ये मुझे एक पूरा मीडिया नजर आया है, और दूसरा ये कि ये तो एक 10% पार्ट है। असल में मैं खुद जाके जब इंटरेक्ट खास तौर पे यूथ पे करता हूँ और जो आमने सामने बात होती है उसको मैं असल में जिम्मेदारी के तौर पर समझता हूँ। तो ये इसका बैकग्राउंड। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। बिल्कुल, हमारे स्टूडेंट्स भी बड़े एक्साइटेड थे, आपने देखा होगा हम बड़ी मुश्किल से रोकते थे, इतने ज़्यादा तादाद में हर बच्चे की ये ख्वाहिश थी कि आपके साथ सेल्फी लें। तो बड़े ही कम डॉक्टर्स देखे हैं ऐसे कि जिनको इतनी मोहब्बत जो है वो मिली हो, और माशाल्लाह सर आप उनमें से एक हैं। तो आपने माशाल्लाह सर यहाँ पे सेशंस दिए, कोई इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ किर्गिस्तान में भी एज अ गेस्ट लेक्चर, तो हमारे टीचर्स उन्होंने भी जो है बड़ा आपको अप्रिशिएट किया है, और स्टूडेंट्स भी बड़े एक्साइटेड थे। तो स्टूडेंट्स के हवाले से मैं जानना चाहता हूँ कि आपकी मुख्तलिफ मीटिंग्स भी हुई यहाँ पे, तो आपने किर्गिस्तान में पढ़ने वाले जो पाकिस्तानी खसूसन तलबा हैं उनको कैसे पाया? ये सिलसिले में भी ना एक बड़ी गलत फहमी है। वो गलत फहमी ये है कि शायद ये नालायक स्टूडेंट है इसलिए यहाँ आ जाते हैं, और ये ना मैं बड़े ब्लंटली आपको ये कहता हूँ कि मुझे तो उन सेशंस में किसी तरीके से, मैंने पाकिस्तान की तकरीबन सारी मेडिकल कॉलेजेस में
اسٹوڈنٹ سے بات کی اور 30-35 سال میں پڑھاتا رہا ہوں، یہ بچے اسی کیلیبر کے بچے ہیں جس کے بچے پاکستان میں ہیں۔ اب ایم ڈی کیٹ کا کرائٹیریا اتنا سخت ہے، یا ہندوستان میں نیٹ کا کرائٹیریا، نیٹ ایگزام بالکل نیٹ ایگزام ہے، ہاں وہ اتنا سخت کرائٹیریا ہے، اور آبادی اتنی زیادہ ہے کہ جو لوگ سارے اپلائی کرتے ہیں ان میں سے سب کو نہیں مل سکتا۔ تو ہم اگر فرض کریں کسی کو 90% پر داخلہ ملتا ہے اور کسی کے 89.7%، تو آپ یہ کہیں گے کہ 89.7% نالائق ہے۔ اور جس کرائٹیریا پر آپ نے چیک کیا ہے، کیا وہ کرائٹیریا کسی انسان کے انسانی خصوصیات کو چیک کرنے کا کوئی گولڈ سٹینڈرڈ ہے؟ تو اس لیے یہ تو بالکل غلط فہمی، جو بچے یہاں ہیں وہ اسی طرح کے بچے ہیں جیسے اب بہت بڑے فیمس کالج، جان ہاپکن یونیورسٹی میں بھی کچھ اسٹوڈنٹ ہوں گے جو ایوریج ہوں گے، جو کچھ نالائق ہوں گے، کچھ بہت اچھے ہوں گے۔ تو مجھے تو بڑے ان کی آنکھوں میں سپارک نظر آیا، مجھے تو ان کی آنکھوں میں بہت چمک نظر آیا، اور مجھے اس بات کا شدید احساس ہوا ہے کہ جن ایریاز کے اندر یہاں ڈیفیشنسی ہے ٹریننگ میں، مجھے اس میں کچھ نہ کچھ حصہ ڈالنا چاہیے۔ انشاءاللہ سر ضرور آپ کی کنٹریبیوشن لیں گے اس حوالے سے۔ اچھا سر، ہمارے یقیناً آپ کو بہت سے اسٹوڈنٹس جو ہیں آپ کو سن رہے ہیں، خصوصاً میڈیکل کے، تو آپ انہیں کیا مشورہ دیں گے کہ وہ فیوچر میں کون سے لائسنسنگ ایگزامس کی وہ تیاری کریں، کہاں پہ ان کا فیوچر جو ہے وہ زیادہ سیکیور ہے؟ کیونکہ یہ بڑی ضروری بات ہے، جب بچے ایم بی بی ایس کمپلیٹ کرتے ہیں تو ان کو فردر جو ہے وہ ایک فیوچر بلائنڈ سا نظر آتا ہے۔ تو اس حوالے سے اگر آپ بس یہ مسئلہ جو پاکستان میں ایم بی بی ایس کرتا ہے وہ اسٹوڈنٹ بھی یہ پوچھتا ہے، جس کو کہ ایکچولی این ایل ای کا ایگزام نہیں دینا ہوتا، وہ بھی یہ پوچھتا ہے۔ تو دنیا میں تو ہر جگہ پر جہاں بھی آپ جائیں گے اس ملک کے ایکویٹ کرنا ہے، اور یہ کوئی اتنا مشکل بات نہیں ہے۔ اگر آپ نے 5 سال بہت اچھے طریقے سے ایم بی بی ایس پڑھا ہے تو آپ کے لیے یو ایس ایم ایل ای بھی مشکل نہیں ہونا چاہیے، اور آپ کے لیے پلیب بھی مشکل نہیں ہونا چاہیے، اور آپ کے لیے پاکستان کا لائسنسنگ ایگزام بھی مشکل نہیں ہونا چاہیے، اور آسٹریلین میڈیکل کونسل کا بھی مشکل نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس کے، اور اس کو آپ اپنا کوئی خوفناک قسم کا کوئی بلا مت سمجھیں، لیکن یہ کہ ہر ایگزام کی اپنی ایک پریپریشن کی ٹیکنیک ہوتی ہے، اس کو ضرور، اس کو اسٹریٹجک لرننگ کہتے ہیں، وہ کریں۔ لیکن اگر آپ نے صحیح طریقے سے ایم بی بی ایس کیا ہوا ہے تو دوسرے ملک کا امتحان، لائسنسنگ ایگزام آپ کو یہی چیک کر رہا ہے نا کہ بیسک لیول پر آپ کو ایم بی بی ایس کے لیول پہ آتا ہے کہ نہیں آتا۔ تو اگر آپ کو آتا ہے تو آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں، مگر ہر امتحان کی بہرحال تیاری تو کرنی پڑتی ہے۔ تو پوری دنیا آپ کے لیے کھلی ہوئی ہے، تو آپ ہر جگہ کے لائسنسنگ ایگزام، چونکہ ڈاکٹری میں ایک صرف خاص بات ہے کہ آپ نے چونکہ انسانی جسم کو ڈیل کرنا ہے نا، تو کوئی بھی ملک رسک نہیں لیتا، تو وہ کم از کم منیمم سٹینڈرڈز پر چیک کر کے ہی آپ کو کام کرنے کی اجازت دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ نے پلمبر بننا ہو تو ان کا کوئی لائسنسنگ ایگزام نہیں ہے، کمپیوٹر سائنسز کے لیے لائسنسنگ ایگزام نہیں ہے۔ لائسنسنگ ایگزام اس لیے کہ ہیومن باڈی اس میں انوالو ہے، تو اس لیے میں نے اس کو صرف سیر سپاٹا نہیں سمجھا، بڑا ایک لرننگ ایکسپیرینس کے طور پر اس ٹور کو سمجھا ہے، اور میں واپس جا کر انشاءاللہ اس پر بہت سا غور کر کے میں اس میں دیکھوں گا کہ میں اپنی ہمبل کیپیسٹی میں وہ بچے جو میرے ہی بچے ہیں، پاکستان کے بچے ہیں، ہندوستان کے بچے ہیں، بنگلہ دیش کے، سری لنکا کے، عرب ملکوں کے، یہ جو ساؤتھ افریقہ کے بچے ہیں یہاں، یہ جو دنیا کی کوئی بھی بچے ہیں وہ تو میرے ہی بچے ہیں نا، اور ہم سب کے بچے ہیں۔ تو میں بہت ہی ایک آنیسٹ اور بہت انبائسڈ وے میں نے چیزوں کا انالیسس کیا ہے، اور میں نے دیکھا ہے کہ اس ملک میں بچے جب آتے ہیں ان کے کیا ایشوز ہیں، کیا پرابلمز ہیں، کیا چیلنجز ہیں، کیا پلس پوائنٹس ہیں۔ پلس پوائنٹس بھی ہیں کیونکہ آپ کو ایک انٹرنیشنل ایکسپوجر ملتا ہے، ایک ہورائزن ملتا ہے پورا ایک انٹرنیشنل۔ تو میں انشاءاللہ العزیز اس سلسلے میں تحمل سے بیٹھ کر غور کروں گا، اور میں دیکھوں گا کہ یہ اگر فرض کریں میں پاکستان میں بچوں کی ایجوکیشن میں، ان کی گرومنگ میں کچھ ویلیو ایڈ کر سکتا ہوں ہمبل وے میں، تو مجھے لگتا ہے کہ کرغزستان بھی ایک پورا میدان ہے جہاں میں ان بچوں کی ایجوکیشن کے اندر ایک میں کوئی نہ کوئی رول پلے کر سکتا ہوں، اور میں اس کے بارے میں غور کر رہا ہوں انشاءاللہ العزیز کہ اس کو میں کیا کر سکتا ہوں۔ یقیناً سر، کرغزستان کے اسٹوڈنٹس کی میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی خوش قسمتی ہوگی اگر آپ کی کنٹریبیوشن جو ہے وہ یہاں پہ پڑھنے والے ہزاروں، نہ صرف پاکستانی بلکہ اور بھی دیگر ممالک میں جن آلریڈی آپ کے فالوورز ہیں، ماشاءاللہ بھی ہم نے دیکھا انڈینس لوگوں نے آپ کو گھیرے ہوئے تھا، بڑی مشکل سے ہم نے بھی آپ سے ٹائم لیا ہے، تو ان کو بھی جو ہے میں سمجھتا ہوں ان کے لیے بھی بڑا پلس پوائنٹ ثابت ہو سکتا ہے۔ بس لیکن اس کی کیا موڈس اپرینڈی کیا ہوگا، طریقہ کار کیا ہوگا، اسٹریٹجی کیا ہوگی، اور میری جو بیک ہوم کمٹمنٹس ہیں ان کو میں کیسے ہینڈل کروں گا، تو اس کے بارے میں انشاءاللہ کچھ اور کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہوگا، اللہ کرے گا پھر ملاقات انشاءاللہ۔ اچھا، ایک لاسٹ کویشچن ہے میرا سر آپ سے۔ پچھلے چند دنوں میں ویسے نالج کا تو ماشاءاللہ آپ ذخیرہ ہیں، تو ایک بہت ڈاؤن ٹو ارتھ پایا آپ کو، بہت زیادہ، ہمیشہ چہرے پہ ایک مسکراہٹ، اطمینان، سکون، یہ ساری چیزیں کیسی پاسبل ہیں؟
बस बेटा ये इसका जवाब देना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जब भी आदमी इस तरह के सवाल का जवाब देता है ना, तो वो अपने जवाब के अंदर अपने आप को ना अपने दिल में कोई बहुत बड़ा साबित करने की कुछ फिक्रे ऐसे बोल देता है, जिससे ये साबित होता है कि वो बहुत कोई स्पिरिचुअली बड़ी लेवल पर है, जबकि मैं ऐसा नहीं हूँ। तो अगर आप मुझे ये कहें कि एक कीड़े से पूछे कि तुम जमीन पे क्यों रेंगते हो, तो वो कहे कि मैं तो हूँ ही कीड़ा, मैं तो हवा में नहीं उड़ सकता, मैं तो जमीन पे ही रेंगूंगा क्योंकि मैं तो हूँ ही कीड़ा। तो इसी तरीके से अगर आप कहें कि आप डाउन, तो मैं तो हूँ ही एक्चुअली, मुझे पता है अपनी हैसियत का कि मेरी कोई हैसियत नहीं है। जो मेरी कोई हैसियत नहीं है तो वो अगर मेरे कंडक्ट में नजर आ रही है कोई हैसियत, तो वो तो फिर जाली पना होगा। तो इसलिए बस अगर आप मुख्तसर कह सकते हैं कि तो अल्लाह की तरफ से ही है कि जैसे अल्लाह में रखे। थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया इस इंटरव्यू का। थैंक यू। यकीनन एजुकेशन एडवाइज़र के लिए और इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ किर्गिस्तान के लिए बड़ी एक फ़ख्र की बात है कि हमने एक ऐसी पाकिस्तान की बहुत बड़ी शख्सियत जो फर्स्ट टाइम आपने हिस्ट्री ऑफ किर्गिस्तान में देखा होगा। सर, वंस अगेन ऑन द बिहाफ ऑफ एजुकेशन एडवाइज़र एंड IUK, मैं आपका बहुत बहुत थैंक यू सर।